औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे साथियों, कैसे हैं आप? एक बात है, ज़रूरी है तो कर रही हूँ। एक छोटा सा वाक़या है और उस वाक़ये में जो हमारे लिए 3 बातें हैं वो तीनों की तीनों मैं आज आप लोगों के सामने रखूँगी। मैं इन बातों को बहुत ज़्यादा ज़रूरी समझती हूँ। कल ऐसा हुआ कि फैसलाबाद में ना एक 12-13 साल की बच्ची, 9th क्लास की बच्ची, अपने पेरेंट्स की वाहिद औलाद थी, उसने अपने बाबा को कहा कि मुझे मैंने जाना है, वो जो नहीं मेले शेले लगते हैं उसको क्या कहते हैं, पार्क शार्क में। तो बाप ने उसको बहुत ज़्यादा बाप कहते मेरा दिल राज़ी नहीं था कि मैं अपनी बच्ची को वहाँ पर लेके जा रहा हूँ। लेकिन बहरहाल फिर वो फूफू भी उस बच्ची की आई हुई थी, माँ भी थी, तो ये सारे लोग मिल के ना उधर उस वाले पार्क में चले गए जिसमें झूले लगे हुए थे ना। तो फिर एक झूला डिस्कवरी, बड़ा बकवास झूला है, बहुत ज़्यादा फजूल तरीन झूला है। तो उस फजूल तरीन झूले में ना वो बच्ची ने कहा कि बाबा मुझे टिकट लेके दें, मैंने इस पे बैठना है। तो बाबा कहते कि मेरा दिल राज़ी नहीं था, लेकिन बहरहाल मैंने उसको टिकट लेके दिया और बाकी लोग भी सारे वो झूले पे बैठ गए। और सब लोगों ने अपने जो सेफ्टी बेल्ट थे वो ख़ुद बांधे। ये भी बड़ा, इस पर भी थोड़ी सी बात करेंगे। जब झूला चल पड़ा तो थोड़ी देर बाद बच्ची का जो सेफ्टी बेल्ट है वो खुल गया और बच्ची अपने झूले से नीचे लटक गई। जब आपको पता है ना, डिस्कवरी झूला पूरा वो उल्टा हो जाता है ना, तो वो अब अपनी जो चेयर है उसके साथ उसने वो लटक गई। और उसके बाद लोगों ने चीखें वीखें मारी, लोगों ने कहा कि रोको रोको रोको। तो वो पता चला कि वो जिसने इसको चालू किया था ना, जो उसका वो था ड्राइवर सा, वो था ही नहीं, वो झूला ऑन करके चला गया था। फिर उसके बाद जब वो कमबख्त आया तो 2-2.5 मिनट तक वो बच्ची लटकी रही। ये 2-2.5 मिनट कहने में तो बहुत कम है, लेकिन बरतने में बहुत ज़्यादा और ऐसे हालात में बहुत ज़्यादा है। बच्ची लटकी रही। उसके बाद जब आदमी आया तो आदमी ने कहा कि इसका ब्रेक श्रेक कोई नहीं है, ये खुद ही रुकेगा। वो खुद ही रुकेगा के चक्कर में वो बच्ची नीचे गिर गई और मर गई। बच्ची मर गई, एक क़यामत उनके घर वालों पे। वो बच्ची वैसे भी अपनी औलाद बहुत ज़्यादा प्यारी होती है, लेकिन वो थी भी मुकम्मल तौर पे इकलौती, कोई बहन भाई नहीं था। उसका बाप जो है वो आया था बातें करने, वो उसके इंटरव्यूज़ वगैरह चल रहे हैं ना। ये जो हादसा हुआ ना, ये बड़ा दौनाक था। और इस हादसे के बारे में मैं आपसे 3 बातें करूँगी। सबसे पहली बात तो हम पेरेंट्स के लिए हैं। मेरे बच्चे हैं माशाल्लाह, बड़े बड़े हैं बॉयज़। वो कहते हैं कि खैर वो एक बच्चा मेरा बड़ा वो है ना, थोड़ा अल्लाह माफ़ करे, वो है। तो कहते हैं कि मम्मा मैंने डिस्कवरी पे बैठना है, मैंने डिस्कवरी पे बैठना है। तो वो छोटा वाला अच्छा है, वो नहीं इस तरह की बकवास करता, लेकिन बड़ा वाला कहते हैं मैंने डिस्कवरी पे बैठना है। उसको मैं बैठने नहीं देती, उसको मुकम्मल तौर पे इजाज़त नहीं, वो मेरी मिन्नतें करता है और मैं उसको डिस्कवरी झूले पे बैठने नहीं देती। जब मैं उसे मना करती हूँ तो मना हो जाता है। आप बच्चे को मना करें तो कैसे बच्चे हैं जो मना नहीं होंगे? ये क्या बात हुई कि मैंने मना किया, लेकिन फिर उसके बाद जब याद रखना, जब तुमने ये हमारी बेबे हमें कहा करती थी ना कि आलूची नहीं खाने ना, वो आलू बुखारी नहीं होते ग्रीन वाले कच्चे वाले, आलूची नहीं खाने और कच्चे अंगूर नहीं खाने। आज तक हमने कच्चे अंगूर नहीं खाए और आज तक हमने कच्चे आलूची नहीं खाए, क्योंकि हम मना किया गया था। अभी तक हमें उससे डर लगता है। अभी तक मगरिब के बाद घर से बाहर रहने का, बेबी चली गई लेकिन बात अभी भी रह गई कि मगरिब के बाद घर से बाहर रुकने का नहीं। तो ये कैसी औलाद, कैसे औलाद को छोड़ो, पेरेंट्स कैसे हैं कि बच्चा कहे मैंने ऐसा करना है। वो कहते हैं ना, मैंने चाकू तुझसे छीना तो चिल्लाता है क्यों मेहरबा हूँ, मुझे ना मेहरबा समझा है तू। तो ये तुम्हें ना मेहरबान समझेंगे, तुम इनको मना करो, चाकू छीनो इनके हाथ से। अगर वो चाकू से ख़ुद को
ہرٹ کرنے لگے ہیں. ٹھیک ہے, ایک بات. دوسری بات یہ کہ یہ جو جھولے شولے ہیں, یہ جو لٹرم پٹرم یہ انگریزوں کے ہم نے نقالی شروع کی, تو ہمیں اس طرح کا اپنے آپ کو ثابت بھی کرنا پڑے گا کہ ہم بھی مطلب ڈھنگ والے لوگ ہیں. نہ کوئی سیفٹی بیلٹ آپ دیکھ رہے ہیں, نہ کوئی وہ بندہ اتنا مطلب آپ کوئی پڑھے لکھے لوگوں کو کھڑا کر دیں, کوئی زبردست لوگ ہوں جنہیں پتہ ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے اور اس چیز کی ذمہ داری لے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کو 2 بندوں کی ذمہ داری دی گئی وہ کنچھری کے نیچے آ گیا. آپ اتنی بڑی ذمہ داری لے رہے ہیں, آپ نے لٹکایا ہوا ہے, ایک ایک باری میں 15 سے 30 لوگوں کو آپ لٹکا رہے ہیں الٹا, اور آپ جگہ پہ موجود نہیں ہیں کہ کوئی حادثہ ہو تو آپ کیا کریں گے. یہ بات تو ہم بڑوں کے لیے تھی کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اس چیز پہ نظر رکھیں اور ہم اپنے بچوں کو ایسے خطرناک معاملات میں نہ گھسنے دیں. رابندر ناتھ ٹیگور کا قول ہے کہ محتاط لوگ کم نقصان اٹھاتے ہیں. آپ احتیاط کیجئے تو انشاءاللہ تعالی محتاط لوگوں کا نقصان کم ہوتا ہے. جب وہ بچی لٹک گئی تھی, یہ ایک بات ہو گئی, میں نے کہا تھا 3 باتیں. جب وہ بچی لٹک گئی نا تو اس کو ایک بہت مزیدار بات ہے ادھر. بات یہ ہے نا کہ جب کسی برے غلط سچویشن میں تم پڑ جاؤ, کسی غلط معاملے میں, کسی ایسے خطرناک موڑ میں زندگی میں تم پھنس جاؤ, تو تم حالات کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال لو. جب تم حالات کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال لو گے تو پھر وہ تم نہیں رہتے, پھر وہ ڈیوائن پاورز آتی ہیں انسان کے اندر. جب تم کسی سچویشن کو مکمل طور پہ اون کرو, ذمہ داری قبول کرو اور اڑ جاؤ. وہ کہتے ہیں نا کہ اگر وہ کسی ہندو کا قول ہے نا کہ بانسری بجانے والا اگر دل سے بانسری بجا رہا ہے نا, شوق سے, ذوق سے, تو اب بانسری اس کے لبوں سے نہیں, بھگوان کے لبوں سے لگی ہوئی ہے. تو کسی بھی سچویشن میں جب آنکھیں ملا لیتے ہو نا تم, تو پھر وہ تم نہیں رہتے, وہ کوئی اور ہوتا ہے. تو حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا قول ہے کہ مصیبت میں گھبرانا مصیبت سے بڑی مصیبت ہے. اور یہ یاد رکھنا کہ مصیبت سے بڑی مصیبت میں ہم تب گرفتار ہوتے ہیں جب ہم مصیبت میں گھبرا جاتے ہیں. تو مصیبت میں گھبرانا نہیں ہے, حالات کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال لینا. پھر وہ اگر اب باقی لوگوں کو بھی سمجھا رہی ہوں کہ خدا نخواستہ اگر ایسی حالت ہو جائے تو پینک مت ہو. پینک ہونے سے حالات مزید بگڑ جاتے ہیں. آپ کچھ دیر تک مطلب اس معاملے کو سنبھال سکتے تھے اگر آپ پینک نہ ہو. 2 باتیں ہو گئی, تیسری بات کون سی تھی؟ ایک مصیبت میں گھبرانا مصیبت سے بڑی مصیبت ہے, ایک یہ, اور ایک یہ کہ والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو ہر چیز کی, ہر بات کی اجازت نہ دیں. اور ایک بات اور تھی, وہ بڑی زبردست تھی لیکن وہ میرے ذہن سے نکل گئی. بہرحال میں جناح پارک میں آئی ہوئی ہوں, واک کر رہی ہوں, انجوائے کر رہی ہوں, تو سوچا کہ یہ چھوٹی سی بات بھی کر لوں. ایک بات جو ہے نا وہ تم لوگ ہی مجھ پہ قرض ہے. اللہ تعالیٰ خوش رکھے, سلامت رکھے اور آباد رکھے. اللہ حافظ.